दोस्तों, जन्नत क्या है? जन्नत में जन्नतियों को क्या क्या मिलने वाला है? जन्नत में निकाह कैसे होगा? जन्नत में जन्नती हम बिस्तरी कैसे करेंगे? ऐसे बहुत से सवालात हैं दोस्तों, जो हमारे जहन में अक्सर घूमते रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इन सारे सवालातों के जवाब को। हेलो दोस्तों, मैं नौशाद इंडिया से। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जन्नत के बारे में। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि मेरी सारी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आइए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत में थे तो उन्हें वहाँ के फल वगैरह खाने की तो इजाजत थी, मगर हूरों को हाथ लगाने की इजाजत क्यों नहीं थी? कुरान में जगह जगह मर्दों के लिए हूरों का जिक्र है, मगर औरतों के लिए जिक्र नहीं। तो जन्नत में औरतों को क्या मिलेगा? हूरों से निकाह कैसे होगा और निकाह के बाद उनकी औलाद कितनी होगी? और जो बच्चे जन्नत में पैदा होंगे वो कैसे होंगे? हूरों से निकाह के बाद हम बिस्तरी कैसे मुमकिन होगी और हम बिस्तरी के बाद हूरें किस हालत में होंगी? ये वो सवालात हैं जो अक्सर हमारे जहनों में आते हैं और जिनका सही जवाब तलाश करना हम सबके लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि ऐसे सवालात अक्सर गुमराही का बाइस बनते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हूर ऐन के मुतल्लिक सवाल किया गया कि उनको किस चीज से पैदा किया गया, तो आपने इरशाद फरमाया, हूर ऐन 3 चीजों से पैदा की गई हैं। इनका निचला हिस्सा मुश्क यानी कस्तूरी का है और दरमियाना हिस्सा अंबर का और ऊपर का हिस्सा काफूर का। इनके बाल और आबरू सयाह हैं और नूर से उनका खत खींचा गया है। हूर ऐन जन्नत की वो पाकीज़ा, खूबसूरत, गोरी और बड़ी आंखों वाली औरतें हैं जो दुनिया की औरतों से जुदा हैं। इनकी तख्लीक भी मुख्तलिफ है। अलबत्ता दुनिया की औरतों का हुस्न जन्नत में दाखिल होने के बाद हूरों से बढ़कर होगा और वो हूरों की मलका यानी सरदार होंगी। नेक औरत अगर शादीशुदा है तो जन्नत में अपने जन्नती शोहर के साथ रहेगी और शोहर को मिलने वाली हूरों की सरदार होगी। और अल्लाह ताला उस औरत को उन सब से हसीन व जमील बनाएंगे और वो मियाँ बीवी आपस में टूटकर मोहब्बत करने वाले होंगे। और अल्लाह ताला ने अपने मोमिन बंदों के लिए जन्नत बतौर इनाम बनाई है। दुनिया में निकाह 2 मकासद के लिए किया जाता है, एक इज्जत व पाकीज़गी के हुसूल के लिए और दूसरा औलाद में इजाफे के लिए। जन्नत में इंसान जो चाहेगा उसे वो मिलेगा। अगर औलाद की ख्वाहिश होगी तो औलाद भी हो जाएगी, लेकिन दुनियावी औलाद की तरह उनका हुक्म नहीं होगा। एक हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई मुसलमान जन्नत में औलाद का ख्वाहिशमंद होगा तो उसकी ख्वाहिश इस तरह पूरी की जाएगी कि बच्चे का हमल करार पाना, उसका पैदा होना और उसका इंतहाई उम्र यानी 30 साल की उम्र तक पहुंचना, सब कुछ एक साथ में अमल पजीर हो जाएगा। जन्नत में इज्जत व पाकीज़गी पहले से ही जन्नती को हासिल होगी। वहाँ ना गुनाह का तसव्वुर होगा और ना ही गुनाहों के ख्यालात होंगे। जन्नतियों को हसीन व जमील और खूबसूरत पाकीज़ा बीवियां मिलेंगी। ये बात कुरान करीम और अहादीस मुबारका से साबित है कि जन्नती अपनी बीवियों और हूरों से लुत्फ अंदोज होंगे, जिसमें उनके साथ हम बिस्तरी करना भी शामिल है। कुरान करीम में है कि जन्नत वाले लोग उस दिन यकीनन अपने मशगले में मगन होंगे। कुरान करीम में दूसरी जगह इरशाद है, और उस जन्नत में हर वो चीज होगी जिसकी दिलों को ख्वाहिश होगी और जिससे आंखों को लज्जत हासिल होगी। उनसे कहा जाएगा कि इस जन्नत में तुम हमेशा रहोगे। हजरत ज़ैन बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा एक यहूदी आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, क्या आप ये कहते हैं कि जन्नती लोग खाएंगे और पिएंगे? उसके जवाब में आपने इरशाद फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, जन्नत में एक जन्नती को 100 आदमियों के बराबर खाने, पीने, शहवत और हम बिस्तरी की ताकत दी जाएगी।
اس پر اس یہودی نے کہا کہ جب وہ شخص کھائے گا اور پیے گا تو اس کو قضائے حاجت کی ضرورت بھی تو پیش آئے گی۔ اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان کی حاجت اس پسینے سے دور ہو جائے گی جو مشک کی طرح ان کے جسم سے نکلے گا، اور پھر ان کے پیٹ ہلکے ہو جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا، کیا ہم جنت میں ہم بستری کریں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جی ہاں، جنت میں ہم بستری ہوگی۔ جب جنتی ہم بستری سے فارغ ہوگا تو جنتی عورت دوبارہ پاکیزہ اور کنواری ہو جائے گی۔ نکاح اور ایمان یہ دو ایسی عبادتیں ہیں جو آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی اور تا قیامت رہیں گی کہ اس سے نسل انسانی کا بقا ہے۔ نکاح انسان مرد کا صرف انسان عورت سے ہی ہو سکتا ہے، نہ کسی جن سے اور نہ کسی جانور سے، کیونکہ نکاح صرف انسانوں کے درمیان یعنی مرد اور عورت کے درمیان شرط ہے۔ جنت میں انسانوں کا نکاح حوروں سے کیا جائے گا اور حوریں انسانوں سے الگ تخلیق کی گئی ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کو مٹی سے تخلیق کیا گیا تھا اور انہیں جنت میں رکھا گیا تھا، لیکن انہیں حوروں کو ہاتھ لگانے کی اجازت نہیں تھی۔ لیکن جب اس دنیا میں انسان کا جسم مٹی ہو جائے گا اور اس کی روح جنت میں پہنچے گی تو تب انسانوں کو حوریں عطا ہوں گی، اور یہ اجازت قیامت کے بعد ہوگی۔ ایک روایت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دوست کے لیے ایسی بیوی ہے جس کو آدم و حوا یعنی انسان نے نہیں جنا، بلکہ اس کو زعفران سے پیدا کیا گیا ہے، یعنی وہ جنت میں تخلیق کی گئی اور ماں باپ کے واسطے سے پیدا نہیں ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حور عین کو پاؤں کی انگلی سے اس کے گھٹنے تک زعفران سے بنایا، اور اس کے گھٹنوں سے اس کے سینے تک کستوری کی خوشبو سے بنایا، اور اس کے سینے سے گردن تک شعلے کی طرح چمکنے والے عنبر سے بنایا، اور اس کی گردن سے سر تک سفید کافور سے تخلیق کیا۔ اس کے اوپر گل لالہ کی 70,000 پوشاکیں پہنائی گئیں۔ جب وہ سامنے آتی ہیں تو اس کا چہرہ زبردست نور سے ایسے چمک اٹھتا ہے جیسے دنیا والوں کے لیے سورج، اور جب سامنے آتی ہیں تو اس کے پیٹ کا اندرونی حصہ لباس اور جلد کی باریکی کی وجہ سے دکھائی دیتا ہے۔ اس کے سر میں خوشبودار کستوری کے بالوں کی چوٹیاں ہیں، اور ہر ایک چوٹی کو اٹھانے کے لیے ایک خدمتگار ہوگی جو اس کے کناروں کو اٹھانے والی ہوں گی۔ یہ حور کہتی ہوگی، یہ انعام ہے اولیاء کا اور ثواب ہے ان اعمال کا جو بجا لاتے تھے۔ ایک اور روایت میں یہ ہے کہ دنیا والی عورتیں جب جنت میں جائیں گی تو حسن میں حور عین سے بڑھ کر ہوں گی۔ سورہ واقعہ کی آیت نمبر 35، 36 اور 37 کی تفسیر میں آتا ہے کہ جنت میں داخل ہونے والی خواتین کو اللہ تعالیٰ نئے سرے سے پیدا فرمائیں گے، اور وہ کنواری حالت میں جنت میں داخل ہوں گی اور ہمیشہ کنواری رہیں گی۔ ان کے خاوند جب بھی ان سے ملاپ کریں گے تو ہر دفعہ انہیں کنوارا پائیں گے، اور وہ اپنے شوہروں کی ہم عمر ہوں گی۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی میری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں۔